बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो ये लर्निंग फ्रॉम नेचर का हम कर रहे हैं ना, कुछ आगे चलते जा रहे हैं, तो आज क्या है भला? एंट, चींटी। मुझे ये नहीं पता चींटी का लफ्ज़ कहाँ से आया। आपको पता चल जाए तो देखें, असल में उर्दू की हमें कोई अच्छी एटिमोलॉजी की जिसमें पता लगे कि ये लफ्ज़ कहाँ से आए हैं। दायरा मारफ़े इस्लामी पंजाब यूनिवर्सिटी ने बनाई हैं, इस किस्म की हैं, बट यू हैव टू फाइंड आउट कि लफ्ज़ कहाँ से आया है चींटी। तो ये आपका एक तो टास्क ये है, जो भी लफ्ज़ आए ट्राई टू फाइंड आउट कि कहाँ से आए। हशरातुल अर्ज़ का जो इल्म है ना, अब मुसलमानों ने पुराने ज़माने में कोई काम किया होगा, लेकिन इस पे ज़्यादा काम चींटी के वो जो जिस भी फील्ड में जाए ना, जो हम कहते हैं कि हम सीखना चाहते हैं, तो उसके बारे में क्या है फिर इहदिना सिरातुल मुस्तकीम के बाद फ़ौरन क्या है कि पहले उनसे सीखो जिन्होंने बहुत ज़्यादा उस पर काम किया हुआ है। तो इस फील्ड में जो बहुत ज़्यादा काम किया हुआ है आज के दौर में लिविंग साइंटिस्ट में, मतलब ऑलमोस्ट अनडिस्प्यूटेड सबसे बड़ा बायोलॉजिस्ट ये है। जैसे आपको हम आइंस्टाइन और न्यूटन के बगैर तो फिजिक्स कंप्लीट नहीं होती ना, चार्ल्स डार्विन के बगैर भी तो कंप्लीट बायोलॉजी नहीं होती ना, तो ही इज एज बिग एज दैट विल्सन। लेकिन ये जो है आंटी, इसके बारे में 1910 आज क्या है 110 ईयर्स को एक बहुत बड़ा बंदा गुजरा, उसका नाम था व्हीलर। ठीक है, व्हीलर, उसने बहुत सारा काम किया, बट विल्सन हैज़ गॉन वे अहेड। लेकिन इंसान, ये आपको पता होना चाहिए, साइंस में जिधर भी पहुंच जाए वो उसका वर्क इन प्रोग्रेस ही रहता है, वो उसकी उस वक्त की अंडरस्टैंडिंग है। अल्लाह ताला की बनाई हुई किसी भी चीज़ को इंसान क़यामत तक कंप्लीटली अंडरस्टैंड नहीं कर सकता, उसमें उसकी लर्निंग होती ही रहेगी। मतलब हम कहते हैं ना, कुरान तो है ही ना, अल्लाह ताला का अपना वर्ड है, बट एवरीथिंग यू लुक अराउंड, और पर्टिकुलरली जो नेचर में जो चीज़ें लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं, अमेजिंग। आप इनसे क्या सीखते हैं? हर चीज़ सीखते हैं। यू एक्चुअली लर्न लाइफ लेसन्स फ्रॉम इट मोर देन यू लर्न साइंस। साइंस में तो ये एक्सट्रीम पे है, लेकिन लाइफ लेसन पे भी। एंटोमोलॉजी इसको कहते हैं, हशरातुल अर्ज़। जब हमारे घर में एक एंटोमोलॉजिस्ट आया था अबाउट 5-6 ईयर्स बैक, तो मुझे उस वक्त पहली दफ़ा पता चला कि इसका सर काट भी दे तो सांस लेता रहता है। इनके अपने इधर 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 बॉडी में सुराख होते हैं सांस लेने के, क्या कहते हैं उन्हें? आई थिंक स्पिरिकल्स कहते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं वो आपको फिर अपने टू डू में लिख लेना कि फाइंड आउट करना है कि सांस लेने के स्पिरिकल्स होते हैं। देखिए, अब ये सवाल आपके जहन में नहीं आया ना, यार ये सांस कहाँ से लेते हैं? क्यों नहीं आया? क्योंकि हमने सोच लिया कि यार हम नाक से लेते हैं, इसके बाद कोई नाक होगा। यही बात है ना, रीजन कि हमें साइंस का एक वर्जन पढ़ा दिया गया है, नाक होता है, नाक से सांस लेना होता है, बस फिनिश। भाई पौधा तो नाक से नहीं लेता, स्टोमेटा से लेता है। ठीक, तो नाक का जरूरी तो नहीं है कि यही फंक्शन जो हमारे नाक के फंक्शंस हैं हमारे नाक। अच्छा, अल्लाह ताला ने कोई भी चीज नहीं ऐसी बनाई, नेचर ने कोई भी ऐसी चीज नहीं बनाई जो मल्टीपर्पज ना हो। आपको हो सकता है आप सारी उम्र लगे रहें तो एक पर्पज आप काफी अच्छा समझ जाएं, बट उसके हंड्रेड्स अदर पर्पज होंगे जो आप नहीं समझ सकते। तो इंसान हमेशा वो कम इल्मी के उससे में रहता है। तो उस इल्म को पूरा करने के लिए ये है कि इर्द गिर्द देखें, लेकिन थोड़ा सा गौर से देखें। अब चींटी के बारे में आप क्या जानते हैं? मतलब हम लेट्स ट्राई टू बिफोर दिस लेक्चर, यही कि होती है कभी कभी खाने में आ जाए तो बड़ा मज़ा ख़राब करती है। अक्सर देखिए इसके अलावा, व्हाट हैव यू ऑब्जर्व्ड अबाउट एन एंट? वेस्ट को डिस्पोज कर रही होती नहीं, नहीं वो तो ठीक है। व्हाट हैव यू ऑब्जर्व्ड? ये बात ठीक है कि जब चींटी वो जा रही होती है लाइन में तो वे एक दूसरे से टकरा के स्ट्रगल जा रही होती है। नहीं, आई एम नॉट सेइंग कि व्हाट हैव यू लर्नड, व्हाट हैव यू ऑब्जर्व्ड। आप दिल्ली बैठे थे तो एक मैंने देखा चोटी ऐसे कर रही थी, क्या कि वो एक दूसरे से टकरा के आगे जाती है। आई थिंक नहीं, व्हाट यू हैव ऑब्जर्व्ड इन योर लाइफ। हाँ, आपने क्या ऑब्जर्व किया अपनी लाइफ में कि चोटी ऐसे जा रही थी? बस आई कैन टेल यू व्हाट आई हैव ऑब्जर्व्ड, इररिस्पेक्टिव के ये तो किताबी चीजें। आई हैव ऑब्जर्व्ड
کہ وہ ایسے لائن میں جا رہی ہوتی ہیں. انہوں نے اپنی جو ایک لائن بنائی ہوتی ہے نا, مثلا ادھر سے کوئی انہوں نے سوراخ کر دیا تو ایک جو لائن ہے نا, ساریاں اسی لائن پہ ان اینڈ آؤٹ جا رہی ہوتی. یہ نہیں ہوتا کہ ادھر ادھر. بٹ دے آلویز ڈونٹ آلویز ڈو لائک دس. جب وہ خوراک ڈھونڈنے جاتی ہیں تو دے میک ڈیٹورس, لیکن جب خوراک ڈھونڈ کے آ رہی ہوتی ہیں تو دے ٹیک them straight path to their nest. straight path, bee line distance جیسے straight. تو انہیں پتا ہوتا ہے اسٹریٹنس کا. they have their own compass. وہ سینس تو سائنس اور اپنی. میں نے یہ آبزرو کیا ہے کہ سم ٹائمز وہ ایک چھوٹا سا پتے کاٹ کے لے کے جا رہی ہوتی ہیں. I have seen it. کاٹتی ہیں پھر کاٹ کے ایسے اٹھا کے لے کے جا رہی ہوتی. I observed کہ وہ اپنے وزن سے بھی کئی گنا زیادہ وزن بھی بعض اوقات لے جا رہی ہوتی ہیں. And sometimes you see lot of them ساری اپنے وائٹ انڈے نا کیری کر کے جا رہی ہیں ایک طرف. کبھی کبھی آپ نے دیکھا ہوگا اتنی ساری چڑیاں سارے وائٹ انڈے اپنے کیری کری جا رہی ہیں بیکاز دے آر ان اے شفٹنگ پروسیس. گھر شفٹ کرتے ہیں نا آپ فار اینی ریزن, وہ بھی کرتے ہیں. اور آپ نے کیا دیکھا ہوگا وائٹ ان کے چھوٹے چھوٹے انڈے ہوتے ہیں وہ کیری کر کے جا رہی ہوتی ہے. بٹ دے نو ویئر دے آر گوئنگ ان. یہ جو آپ بات کر رہے تھے جب وہ جا رہی ہوتی ہے تو آپ کبھی ان کو غور سے دیکھیں. بائی چانس میں نے دیکھا غور سے تو ہر چیونٹی دوسری آنے والی کو ٹچ کرتی ہے پھر آگے جاتی ہے, اگلی کو ٹچ کرتی ہے پھر آگے جاتی ہے, بیکاز دے آر پاسنگ آن انفارمیشن سگنلس. اور آپ نے کوئی چیز آبزرو کی ہو اکٹھی ہو جاتی ہیں یکدم, آپ بچا کے اپنی فوڈ رکھ رہے ہوتے ہیں نا, وہ چیونٹیاں آ جائیں گی پھر آپ اس کے ارد گرد کوئی پانی رکھتے ہیں, ہوتا ہے نا. واٹ ایلس یو ہیو آبزروڈ اباؤٹ دی بہیویئرز. اینی چلے تو ان کی جو سائنس انٹمالوجی ہوتی ہے حشرات الارض کا علم, ٹھیک, بٹ ان کی جو پرٹیکولر ان کی سائنس ہے یہ ہے مرمیکولوجی. ٹھیک, مرمیکولوجی. آئی ڈنٹ نو دا ورڈ. میں نے جب میں کہتے اینٹ کے بارے میں کچھ دیکھتے تو اینٹ کے بارے میں جب ان کے پڑھی تو مرمیکولوجی, تو مرم سے پھر آگے اور کافی سارے, کیونکہ یہ جو آپ بات کر رہے تھے کیا کرتی ہیں وہ سروسز, ان کو کہتے ہیں ایکولوجیکل سروسز. ایکولوجی میں بایولوجی ہوتی ہے نا, لیونگ آرگنیزم ہوتا ہے, کمیونٹی ہوتی ہے, انسانوں کی ایک کمیونٹی ہے. تو یہ تو ہم انسان سوچ رہے ہیں تو شاید کی مکھیوں کی بھی کمیونٹی ادھر ہی کہیں رہتی ہوگی, اور کیڑوں کو بھی رہتی ہے, کاکروچز کی بھی رہتی ہے, برڈز کی بھی رہتی ہے, کوے بھی رہتے ہیں. آپ کبھی دیکھیں شام کو کوے اتنی تعداد میں ادھر جا رہے ہوتے ہیں ٹورڈز مری سائڈ, 12 کوہ سائڈ, جو آدھا گھنٹہ جاتے ہی رہتے ہیں. سم ٹائم یو شوڈ واچ ٹمارو آفٹرنون بفور سن سیٹ, واچ دے آر گوئنگ. اب اس کا مطلب صبح کسی پلاننگ کے تحت ادھر گئے تھے نا. کوے پہ کریں گے, کوا از اوکے, لسٹ ڈاؤن کرنا کوے پہ, وی ول ہیو اوکے. تو مرمیکولوجی, ایکولوجی کا مطلب وہ کمیونٹیز ساری, ڈھیر ساری پاپولیشنز ہوتی ہیں نا اپنی کمیونٹیز, تو وہ ساری ملا کے ایک جو چیز بنتی ہے وہ ایکولوجی. میں نے زندہ رہنا ہے, مجھے لائف چاہیے, انرجی میں نے کہیں سے لینی ہے. آپ کو پتہ ہے نا وہ اپنے فوڈ ویب پڑا ہوا ہے, ٹھیک ہے, اس میں پھر کوئی چیزیں سروس کر رہی ہوتی ہے. یہ سارا سے زیادہ سروس تو آپ کہتے ہیں کہ اب سوائل کر رہی ہے نا اور پلانٹ کر رہا ہے, ایسی ہے نا. لیکن سوائل کو بھی تو کوئی سرو کر رہا ہے نا, کوئی اس میں برو کر رہا ہے, کوئی اس میں ہل چلا رہا ہے. وہ ہمارا ہل جو ہے نا وہ اتنے کام کا نہیں, وہ تو الٹا ڈسٹربنس کر رہا ہوتا ہے موسٹ آف دا ٹائم. ٹلنج خواہ میں ٹیلیج کرنا, اٹ ڈسٹرب دا سوائل اسٹرکچر, اٹ ڈسٹرب دا مائکرو آرگنیزم ان دا سوائل. وہ جو مائکرو آرگنیزم اندر ہوتے ہیں ان کی سروسز تو پوری دنیا کی ٹریڈ آپ ملا لیں اس سے زیادہ کی ان کی سروسز بنتی ہیں, ٹریلینز اینڈ ٹریلینز آف ڈالرز کی بنتی ہیں. سمجھا کہ نا آپ لوگ, ہم تو صرف اوپر پانی ڈالا تو ہم سب بات ہو گیا, نہیں. These are the things, they are providing ecological services to the soil when they are burrowing and they are eating. اور اس میں اپنے وہ گھر بنا رہے تھے, اس کی وجہ سے اس میں پھر آکسیجن اور وہ چیزیں داخل ہو رہی ہوتی ہیں, وہ جو پلانٹس کے سوائل کو, پلانٹس کی جڑ کو چاہیے. پلانٹ کی جڑ کو کیا چاہیے؟ آکسیجن چاہیے نا. تو وہ فارمک ایسڈ کا نام سنا ہوا ہے؟ فارمک ایسڈ کا نام اصل میں اس سے آیا ہے, اس کی وجہ سے اس کو فارمک ایسڈ ہے, ایسڈ which comes from the ants. Formic means relating to ants, but ان کے نام بھی Formicidae ہے. The family, آپ ہوتے ہیں فیملی اور گروپ اور جینس اور فلانا فلانا فلانا, I don't know exactly, but بایو میں ٹری بنتے ہیں نا, اس برانچ کو کہتے ہیں کلیڈسٹکس. تو
ये चूंकि लाखों की तादाद में रहती है, समटाइम्स उनकी कॉलोनीज होती हैं, नेस्ट होते हैं, और फिर कॉलोनीज होते हैं, पूरे शहर आबाद होते हैं, ठीक। और ये शहर इस तरह बिहेव कर रहे होते हैं कि किधर क्या चाहिए, कहाँ क्या चीज कम हो गई है, पूरी एक बॉडी की तरह। तो ये इनके लिए साइंटिस्ट कहते हैं कि दे आर सुपर ऑर्गेनिजम्स। सबसे छोटा क्या होता है? वायरस, उससे छोटा बायोमोलिक्यूल्स, उससे छोटा एटम, उससे छोटा क्वार्क। हम क्वार्क से बने, क्वार्क, लेप्टन और बोसॉन। उसमें जो मैटर है असल में द मैटर फॉर्म वो क्या है? बोसॉन तो एक फील्ड्स हैं हमके, quarks and leptons. तो most of the mass that we have is coming from quarks. एटम बने, एटम से ऊपर मॉलिक्यूल बने, फिर बड़े मॉलिक्यूल बायोमॉलिक्यूल बने, फिर उससे सेल बना। बेसिक स्ट्रक्चर है ना सेल, हम कहते हैं लाइफ का। फिर सेल से फिर क्या बना? आर्टिकल ऑफ सेल तो ऑर्गेनिज्म नहीं बन गया ना, सेल से कोई टिश्यू बनता होगा। और उससे आगे ब्लड इज अ टिश्यू, फिर अंदर ऑर्गन्स, ठीक है ना, सेल के अंदर भी ऑर्गेनेल्स होते हैं, ठीक। फिर ऑर्गेनिज्म, तो ये फिर ढेर सारे ऑर्गेनिज्म मिलके दे आर बिहेविंग लाइक वन बॉडी इज सुपर ऑर्गेनिज्म। हम खुद भी तो ट्रिलियंस ऑफ उससे बने हैं। तो इसमें एक क्वीन नहीं होती, मल्टीपल क्वींस होती हैं। मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड इसलिए कर रहा हूँ कि आपको कुछ चीज़ों को तो पता है कि क्वींस होती हैं। तो वे उसमें क्वींस होती थी ना, किसमें? हनी बी में। तो ये एक होती है, तो दे लिव लाइक दिस, दे हैव मल्टीपल क्वींस। अब उन्होंने आपस में कोऑर्डिनेट करना है ना, आपस में डिसाइड करना है, वाइल मेकिंग अ न्यू नेस्ट के हम इकट्ठे काम कर लेते हैं, लेट्स वर्क टुगेदर। लेकिन सारी पॉपुलेशन का ख्याल रखना पड़ेगा, ठीक। तो वर्क टुगेदर, प्लानिंग सिटीज, कंट्रीज, नेशंस आपने सीखनी है। तो माउंड्स इनके होते हैं। जब ये प्लांट्स में रहती थी, इनके गार्डन्स होती हैं, वी कॉल देम आंट गार्डन्स, आंट सिटीज। ये पूरे के पूरे सिटीज होती है जिसके अंदर इतने खूबसूरती से डिजाइंड होता है फॉर लाइट, फॉर टेम्परेचर, इवन फॉर डेकोरेशन, इवन कौन सा पत्थर वहां रखें तो उसका क्लाइमेट क्या होगा, अंदर की जो जिसको कहते हैं अंदर की लोकल क्लाइमेट, इसको क्या कहते हैं, लफ्ज क्या होता है? माइक्रो क्लाइमेट, माइक्रो इन्वायरमेंट इज टोटली मेंटेन्ड। ह्यूमिडिटी कंट्रोल, टेम्परेचर कंट्रोल, क्योंकि 50 से ऊपर तो वैसे ही मर जाती हैं, 20 से नीचे भी मर जाती हैं। सो ये जैसा ऊपर वाले नीचे वाले पोलर रीजन में तो ये होती नहीं है, ठीक हो गया। तो नेस्ट, उनके चैनल्स बने हुए, चिमनीज बनी हुई, ये खुद एक वंडर है। अगर सीखना है ना कि बिल्डिंग कैसे डिजाइन करनी है वर्टिकली एज वेल एज हॉरिजॉन्टली, ठीक। साइंस की तो कई चीजें हैं, ये बातें कैसे करते हैं, सो मेनी वेज दे टॉक टू ईच अदर, वी हार्डली अंडरस्टैंड फ्यू ऑफ देम। अब देखो ना, ए 1 मिलीमीटर 2 मिलीमीटर बाई 2 मिलीमीटर, मिलीमीटर कितना होता है? इतनी सारी तो इसकी वो होते हैं न्यूरॉन्स, उसमें इसके तकरीबन 50,000 न्यूरॉन्स होते हैं। लेकिन द वे दे कम्युनिकेट वी हार्डली अंडरस्टैंड, बट दे कम्युनिकेट। क्योंकि मैं उन मिलियंस की टीम में से एज ए चियोंटी एक जगह पे फिर रही हूं, तो मैंने डिसीजन लेना है काम की, बस करे काम की लेना है ना, ये काम करना जरूरी हो गया, इतनी देर में करना है, डे की रूटीन्स होनी है ना, कहाँ अंडों का ख्याल रखना है, कहाँ खुद फीडिंग करनी है, कहाँ फॉरेजिंग करनी है। इवन वहां पे जो बच्चे पल रहे होते हैं इधर, उनको डे टाइम में इधर ले जाना फिर इधर ले जाना। जब हम नहीं करते अपने बच्चों को कि आप धूप निकली हुई थोड़ी देर बाहर इसकी झूला, ठीक। कुछ ने फारिग भी रहना होता है, कुछ ने पेट्रोलिंग भी करनी होती है, कोई मसला तो नहीं है, कुछ ने इधर गार्ड भी करना होता है कि बाहर से कोई अटैक तो नहीं हो रहा। ऑल दोज थिंग्स आर हैपनिंग मेटिकुलसली, और हर एक उसी तरीके से उसकी बॉडी का डिजाइन भी डिफरेंट है। अब सोचे ना, हमारी बॉडी फॉर एग्जाम्पल, इज माई बॉडी डिजाइंड बाई माई ओन विल? नो, डिजाइन तो कहीं और हो रहा है ना, कि जहां पे उस पर्टिकुलर काम के लिए उसकी बॉडी डिजाइंड है। जो गार्ड है ना, उसका सर बहुत बड़ा है ताकि आम से, जो वर्कर है वो वेरी वेरी स्मार्ट है, क्वीन है उस बड़ी है, उसने मिलियंस ऑफ वन डे और वो करना है, ठीक। सबसे ज्यादा काम इनका फॉरेजिंग का होता है, यानी अच्छा काफी ऐसे से इंसान इनको जानता है। हीरोडोटस का आपने नाम नहीं सुना हो तो ही इज हिस्ट्री का फादर, इनको कहते हैं द फादर ऑफ हिस्ट्री। किसको कहते हैं? यानी कि हमारे पिछले 10,000 साल में जब से किताबें लिखना शुरू इंसान ने, उससे भी पहले किया होगा, बट वी नो कि 10,000 काइंड ऑफ ईयर्स, ही इज फादर ऑफ हिस्ट्री। पर्शियन एम्पायर में पैदा हुए थे, लेकिन वो जो थी ना अरिस्टोटल जहाँ पे थे, कहाँ पे? ग्रीक। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से तकरीबन 500 साल पहले, कुछ 480 से उन्होंने उस वक्त काबुल और पेशावर के इस एरिया में जिक्र किया है कि ये होती हैं और ये वहाँ से ऐसे ऐसे मटेरियल निकालती हैं, और ये भी जिक्र किया कि वहाँ से गोल्ड भी निकालती हैं।
لیکن ऑब्जर्व किया ना, ये ऑब्जर्व करने के काबिल थी तो किया. अल्लाह ताला ने कुरान में जिक्र किया है. आगे आएगी बात. ये बड़ी इंटरेस्टिंग एक है कि सोशियो बायोलॉजी, ताकि बंदा नहीं समझे कि सिर्फ उन मैकेनिज्म को समझना है, हाउ दोज मैकेनिज्म इंटरैक्ट विद ईच अदर एट इंडिविजुअल लेवल, इन फैमिली लेवल, इन सोसाइटी लेवल, टाउन लेवल, सिटी लेवल, नेशन लेवल. अगर आपने सीखना है हमने तो ह्यूज देयर लॉट ऑफ लेसन इन द नेचर. पॉपुलेशन को कंट्रोल करना है ना, क्योंकि मुझे पता है कि आगे मौसम कौन सा आ रहा है, उस मौसम के मुताबिक कितने चाहिए, क्या उतने बंदे हैं जितने कि मैं खुराक का सहीरा कितना है, तो उतने फिर अंडे देने हैं, उतने फिर ब्रूडिंग करनी है. बात नहीं तो फिर वो अंडे भी तो खुराक है ना, आप अंडे खा जाते हैं ना. मुर्गी के अंडे हम सारे, तो उनमें ट्रॉफिक अंडे भी होते हैं ना, जो जिनसे बच्चे नहीं पैदा होते क्योंकि वो सिर्फ एक साइड से हैं, पता है आपको, तो वो खुराक के तौर पर उनको यूज भी कर लेती हैं. इवन हायरार्कीज, ये क्वीन है, ठीक, क्वीन के नीचे फिर वर्कर्स हैं. तो जैसा कास्ट का लफ्ज जब सुना, जाते, हमने तो जाते वैसे ही अब एक दूसरे को, खैर हमारा हालात तो बहुत ही खराब है, इनकी अपनी कास्ट होती है, हायरार्कीज होती है, और कास्ट के हिसाब से जो उसको काम मिला हुआ है उसके हिसाब से उसकी बॉडी है, उसके हिसाब से इस उसके ऑर्गेनिज्म है. सम ऑफ द ऑर्गेनिज्म नहीं है, अगर उसका उड़ने का काम है तो उसके पर भी हैं, नहीं है तो नहीं है. आपने कई दफ़ा देखा होगा ये शाम को जो परवाने आ जाते हैं वो खासतौर पर सावन में तो बहुत ज़्यादा आते हैं, तो फिर एट द एंड सब के पर बिखरे हुए पड़े होते हैं और सिर्फ चियांटे उसमें से निकल के भागना शुरू कर देते हैं. सो दे शेड देयर व्हेन दे डोंट नीड इट, दे शेड इट. इसी तरह कम्युनिकेशन आप देखें, कई किस्म की कम्युनिकेशन है, बल्कि साइंटिस्ट ने इसकी कई किस्म की पल्सेशन किस्म की कम्युनिकेशन, हर आधे घंटे बाद एक पल्स आती है व्हिच टेल्स देम समथिंग वी डोंट नो. समझ आ गया? क्योंकि उन्होंने काम करना कि आप काम की बस करो, यहां से अटैक हो गया ये करो. एक समटाइम्स ऑन दिस माउंट यू पुट वन ड्रॉप ऑफ वाटर, द क्वीन विल ऑर्डर मूव. वन ड्रॉप ऑफ वाटर कैन शिफ्ट सर्टेन पार्ट्स ऑफ द सिटी. तो अब वो ऑर्डर कम्युनिकेट करना है ना, बिछोड़ो काम का. और दिन के मुख्तलिफ हिस्सों में जो मुख्तलिफ काम हो रहे हैं वो काम वहां खत्म ना हो और वो शुरू ना हो, तो कौन सा काम सीरीज में करना है, कौन सा पैरेलल में करना है. तो दे हैव द बेस्ट मेथड, दे वर्क इन सीरीज पैरेलल मेथड. मतलब सॉर्ट ऑफ आप देखें ना तो ऐसे करके वाले मेथड में ये काम करती है, सीरीज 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 एंड पैरेलल, ताकि मोस्ट एफिशिएंट काम हो. इसको हम कहते हैं एर्गोनॉमिक्स. एर्गोनॉमिकली वी हैव टू लर्न फ्रॉम दिस. अगर आपने एक बहुत बड़ी काइंड ऑफ 1 मिलियन चीज़ों की फैक्ट्री बनानी है और उसमें रोबोट्स हैं और हमारे सिटीज़ हैं एंड द ट्रैफिक इज फ्लोइंग, वेयर शुड वी लर्न फ्रॉम देम. इसलिए इनको सोशल इंसेक्ट्स कहते हैं, बल्कि इनको तो कहते हैं यू सोशल. यू मीन गुड, लफ्ज यू, यूरोप गुड लैंड, यूफोरिया गुड वर्ड्स. कम्युनिकेशन में तो सिटी डिजाइन करने में सबसे इंपॉर्टेंट 3 काम क्या होता है? कम्युनिकेशन. हाउ इजीली इट इज टू मूव एंड टॉक फ्रॉम ईच अदर. तो मैंने क्या इस हिसाब से चीजें डिजाइन की हुई थी कि वर्क प्लेस की तरह, स्कूल की तरह, फलाना की तरह, कि कम से कम फासले में बच्चे पहुंच सकें. तो रिसोर्स प्लानिंग उसी हिसाब से पॉपुलेशन ग्रो करनी. कितने बच्चे चाहिए, कितने बूढ़े चाहिए, कितनों को मर जाना चाहिए, मार देती हैं एक दूसरे को. दे डू बिकॉज उनके नजदीक पूरी आबादी का भला इंडिविजुअल के भले से बेहतर है. सो अगर किसी को खुदकुशी करनी पड़ती कर लेते. खुदकुशी से मुराद उनकी भी कॉलोनीज है ना, तो अपने इलाके हैं और दूसरे से कोई अटैक करता है तो इनमें से कुछ है जो फट जाती हैं, तो वो फॉर्मिक एसिड दूसरे को उसके मुंह पे जाए as a poison. Formic acid they use as a poison. Venom और poison में फर्क का पता है? चलिए ये आपका क्वेश्चन. एक ही चीज होती है but the way it is communicated is different. Venom insert करके communicate कीजिए, poison insert करके नहीं communicate कीजिए, तो वैसे throw करके osmosis के जरिए या kind of passively. हाँ शायद जो लफ्ज आए ना उसको ऐसे ना ले लेकिन अच्छा ये वही होता है. अच्छा ये एंटर, नो डबल क्लिक एंड आस्क क्वेश्चंस. व्हाट डू आई नो अबाउट इट, इज इट इनफ? अच्छा, फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ज्यादा है इनमें, इतनी ज्यादा है अकॉर्डिंग टू द टेम्परेचर, अकॉर्डिंग टू द फूड अवेलेबिलिटी, अकॉर्डिंग टू द डिस्टेंस, हर शे प्लांट कौन सा है, प्लांट. अब देखेंगे डे की रूटीन्स में भी दे आर फ्लेक्सिबल.
بارشیں شروع ہو گئی اور جس طرح پاپولیشن ویدر پیٹرن چینج ہو رہے ہیں اس طرح سے ڈیفینس بات آپ نے کی، لڑتی ہیں، مار دیتی ہیں، دوسروں کو سلیب بنا لیتی ہیں، بعض اوقات اٹیک کر کے دوسری کالونی پہ کوئین کو مار دیتی ہیں، باقی سب کو کچھ نہیں کہتے چلو کام کرو بھائی باقی دے نو کہ آرڈر از کمنگ فرام کوئین، تو کوئین کو مارتی ہیں، سلیب واقعی بنا لیتی ہیں، بعض کو ویلکم کرتی ہیں جن سے فائدہ ہوتا ہے. سو دے نو کہ یہ میرے کنز ہیں اور ان کے ساتھ کس ٹائپ کی ریلیشن شپ، صرف یہ نہیں کہ یہ دوست ہے دشمن ہے نا، کس لیول کی ریلیشن شپ ہے یہ بھی دیکھتی ہیں. تو گارڈ کو سارا پتا ہوتا ہے. ان کے آئی ڈی کارڈز ہوتے ہیں. آئی ڈی کارڈ مینز ان کی کالونی کی اپنی اسمیل ہوتی ہے، سگنیچر اسمیل، اس اسمیل سے پتا یہ اس کالونی کا ہے. رائٹ، ان کے نیسٹ کی اسمیل ہوتی ہے، کالونی کی اسمیل ہوتی ہے، اسپیشی کی بھی اسمیل ہوتی ہے. سو دا گارڈ دے آر ویری گڈ ایٹ اسمیلنگ بیکاز ان کا آئی ڈی کارڈ چیک کر کے بغیر جانے نہیں دینا. And that's how they are talking to each other. In so many ways we hardly understand. Stridulations کرتی ہیں، ایسے vibrations کرتی ہیں. Anyway, کہاں یہ بنانا ہے؟ It's a very very difficult decision. کہ کہاں بنائیں the best, safest and environmentally most convenient place کون سی ہے؟ پھر وہاں سے جانا بھی پڑ جاتا ہے because sometimes حضرت سلیمان علیہ السلام کے بارے میں ہے نا نمل، سورہ نمل میں، کہ جا رہے تھے، چیونٹیوں نے ایک دوسرے سے کہا کہ بھائی کچھ کرو، یہاں سے بھاگو، نکلو، شفٹ کرو، سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے. اینڈ نیکسٹ دس از، ان کو پتہ بھی نہیں چلنا کہ تم کرنے. Now they know that the human is ignorant. Human might be ignorant. But we know کہ he damn cares. Can you imagine the analysis? ٹھیک ہے نا، انہوں نے اپنا تھریٹ انالیسس، اپنا ڈیفینس کیسے کیا ہوا ہے ان ایڈوانس میں. اور پھر وہ اللہ تعالیٰ نے سلیمان علیہ السلام کو اس لیول کا شعور دیا ہوا ہے کہ ہی از لسننگ. تو وہ رک کے سن رہے ہیں نا کہ یہ کہہ رہی کہ یار ٹھیک. تو یہ ہمیں آلریڈی سائنس میں بھی اپنے بہت کچھ چیز آپ نے کر لی ہوئی ہے نا، تو پہلے کہیں نہ کہیں کی ہوئی ہے. دیٹس وائی وہ یہ چیزیں آتی ہیں کہ جو آپ کو اسکرپچر میں ملتی ہیں، لوکیشنز، مائگریشنز. تو یہ بات جو مطلب ساری چیزیں سوشیالوجی میں سادہ سادہ آپ کہے نا ریڈکشنسٹ اپروچ، ہم کہتے ہیں کہ ہر چیز ہنگر، فیئر اور لو سے کنٹرول ہو رہی ہوتی ہے، تو سب کو ڈرائیورز ہوتے ہیں. لیکن اٹس اے بگ بگ ڈیزائن دیٹ یو مسٹ تھنک کہ ہم اس سے اپنی سوسائٹیز کے ڈیزائن کے لیے کیا چیز سیکھ سکتے ہیں. رائٹ. اور جیسے نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی مثال دی ہے، یہ جو سپر آرگنزم کا ہے. ساری مسلمان مثلا المومنین کا مثلا جسد واحد کی طرح، دے آر لائک ون باڈی. ایک مسلمان کو دکھ ہو تو سب کو ہوتا ہے. ہم تو اب ڈسکنیکٹڈ ہیں نا، وی آر لیونگ لائک کائنڈ آف اٹامک. تمہارا تو اپنے ہمسایوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو رول کیا بتایا؟ جسد واحد. جو اقبال بھی کہتے ہیں نا، فرد قائم ربط ملت سے ہے، تنہا کچھ نہیں. دوسرا مصرع میں آپ سے سنوں گا، موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں. وہ جو موج ہے نا آئی ہے تو اس نے اتنا زور لگایا ہے کہ وہ چٹانیں توڑ دیتی ہے. وہ دریا کے اندر ہے، باہر طرف وہ پانی نکلے اس کو تو مٹی چوس جاتی ہے. مطلب اٹس یو آر پاورفل وین یو آر ود یور کمیونٹی. یو آر ناٹ پاورفل، یو آر نتھنگ آلموسٹ اف یو آر آؤٹ سائڈ اینڈ ناٹ کنیکٹڈ ٹو ایچ ادر، جو مسلمانوں کو بھی اس وقت ہے. اینڈ آف کورس تو یہ بات ہے. پرسنلی آپ دیکھیں کہ انسان دیکھیں نا، وہ جیسے چیونٹی جا رہی ہے تو اس نے جو ڈیسیشن لینا ہے اس کو تو اس وقت کا پتہ ہے. ہی ڈزنٹ نو واٹس ہیپننگ ان دا انٹائر ملینز کی پاپولیشن میں. تو اس کو کوئی سگنل بھیجے گا نا، اس کو کوئی تھم رول پتہ ہے نا. تو ہمارا بھی اس وقت ڈیسیشن میں لائف میں ہمارا بڑا لمیٹڈ سا ایکسپوجر اور نالج ہے، لیکن اس پہ ہم نہیں چل سکتے. اسی لیے وہ تھم رولز ہوتے ہیں، معروف ہوتے ہیں کہ یار یہ ہو گیا، اچھا یہ شام کو جلدی سو جانا چاہیے، اچھا یہ اذان کا ٹائم. یہ نجز ہمیں ملتا ہے نا. تو یہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے، ان پروفٹس نے، لیڈرز نے بنا کے رکھے ہوئے ہیں کہ اوکے یو ہیو ٹو گیٹ اپ ارلی تاکہ یو آر مور سفیشینٹ ان یور ڈے. اوکے فار گیٹنگ اپ ارلی یو ہیو ٹو گو ٹو یور بیڈ ان ٹائم تاکہ وہ اپنے 7-8 گھنٹے کی نیند نہیں پوری کی. یو کانٹ ڈو اینی میننگ فل لرننگ ایکٹیویٹی. ساری روٹینز ان کو پتہ ہے، ہمیں کیوں نہیں پتہ چلتی؟ بیکاز جہالت. وی ڈونٹ لرن فرام آور سیلف، وی ڈونٹ لسن ٹو آور اون باڈیز. ہم نے ان کو کیا لسن کرنا ہے؟ تو یہ باتیں ہیں. تو یہ وہ نجز اس لیے ہوتے ہیں، اور یہ بات ان کی بہت زیادہ کامن گڈ کے لیے کام کرتی ہے.
They understand the system approach, system thinking, common good. यार सारी फैमिली के लिए क्या अच्छा है. If they want, okay मैं फिर ये कर लेता हूँ. हम क्या कहते हैं, नहीं आपने जाना मुझे भी साथ ले जाओ, ये उसने करना मैं भी ये करना है. We follow kind of home. We don't see a decision making should be a larger futuristic context and connected. तो lesson इनके इतने हैं कि people have spent, even those big people have spent their lives understanding one, and they say we have hardly understood anything. Nashdullah ilaha illallah.